अस्सलाम वालेकुम जी, एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत हैं। मामला पाक भारत जंग का है। पाकिस्तान का मौसर दिफाई इकदाम और उस हवाले से जो भरपूर ज़बरदस्त किस्म की जवाबी कार्रवाई की जा रही है और इस वक्त भी वो जारी है। अब वक्त हो रहा है 5:31 सुबह का ये वक्त है और गुज़श्ता वीडियो में हमने आपको 3:30 बजे तक की तफसीलात बताई थी। गुज़श्ता 2 घंटे की क्या तफसीलात हैं और इस हवाले से रियासत पाकिस्तान का ऑफिशियल मौक़िफ़ क्या है, सरकारी किन खबरों की तस्दीक हुई है, उसके साथ इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले सदीक भाई, आपकी इजाज़त से, DGISPR ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की आपसे कुछ देर कबल, तो उन्होंने पाकिस्तान में हिंदुस्तान के जो हमले हुए हैं उनकी कुछ तफसीलात बताई हैं। आगाज़ उन्होंने किया कि आज रात बुज़दिल भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया, सिविलियन आबादी को निशाना बनाया। पाकिस्तान की अफवाज कौम की हिमायत से दुश्मन का मुकम्मल और भरपूर जवाब दे रही है। इस अचारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। फिर मजीद उन्होंने तफसीलात जो बताई वो बताते हैं कि 6 मुकामात पर भारत ने 24 स्ट्राइक किए, यानी कि जो मिसाइल हमले थे वो किए गए, जिसमें कुल 8 पाकिस्तानी जो हैं वो जाम शहादत नोश कर चुके हैं, सिविलियन हैं तमाम। अब 35 जख्मी हुए हैं और 2 इस वक्त मिसिंग हैं। मजीद उन्होंने तफसीलात बताई। अहमदपुर जो ईस्ट है वहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो अब तक हुआ है। मैं बस एक चीज़ बता दूँ, ये अहमदपुर रोड है और ये वैसे बहावलपुर में ही ये जगह आती है, मस्जिद सुभान जो मसूद अज़हर साहब का मदरसा है। जी हाँ, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो जानी नुकसान है वो हुआ है। 4 हमले यहाँ पर हिंदुस्तान ने किए हैं, 5 शहादतें हुई हैं। एक 3 साल की बच्ची बताई जा रही है, 2 बालिग मर्द हैं, 2 बालिग खवातीन ये शहीद हुई हैं। 31 यहाँ पर जख्मी हैं, जिनमें 25 मर्द हैं और 6 खवातीन, जबकि एक मस्जिद जो है वो शहीद हुई है और 4 फैमिली क्वार्टर्स जो हैं सिविलियन आबादी थी वो मुकम्मल तौर पर तबाह हुए हैं। मुजफ्फराबाद यहाँ पर मस्जिद बिलाल 7 इम्पैक्ट्स हुए हैं, एक बच्ची जख्मी है और अगेन जो मस्जिद है वो शहीद हुई। कोटली का मुकाम है, मस्जिद अब्बास पर यहाँ हमला किया गया है, 5 इम्पैक्ट्स यानी कि हमले किए गए, 2 यहाँ पर शहादतें हुई हैं, एक जो है वो 16 साल की बच्ची और एक 18 साल का बच्चा यहाँ पर शामिल है। मुरीद के मस्जिद उम्मे करार पर हमला हुआ है, 4 इम्पैक्ट्स हैं, एक शहादत है, एक जख्मी है और 2 यहाँ पर मिसिंग बताए जा रहे हैं। सियालकोट में 2 स्ट्राइक्स की गई हैं, एक जो है वो मिस फायर कर गई और एक जो है वो खुले मैदान में गिरा, वहाँ का उनका जो मिसाइल था जिससे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। शकरगढ़ का मुकाम बताया जाता है, यहाँ पर 2 इम्पैक्ट्स हुए हैं, नुकसान कोई नहीं हुआ। एक डिस्पेंसरी जो है वो जुज़वी तौर पर यहाँ पर तबाह हुई है। जबकि ISPR की जानिब से ये अब इस बात की भी कंफर्मेशन कर दी गई है कि पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के 5 त्यारे गिरा दिए हैं अब तक की तफसीलात के मुताबिक। और उसके साथ साथ पाकिस्तानी हमले में जो भारत का एक इन्फेंट्री ब्रिगेड हेडक्वार्टर है वो भी तबाह हो चुका है और उसकी फुटेज भी अब मंजर आम पे है, मुख्तलिफ टीवी चैनल उसको दिखा रहे हैं। ये भारतीय फौज का ये जो ब्रिगेड हेडक्वार्टर था, ये 12 इन्फेंट्री ब्रिगेड जो 9 डिवीजन है और 15वीं कोर है उनके जेर कमान था और कहा जा रहा है कि भारतीय जारियत का पूरा हिसाब लिया जाएगा। और उसके साथ साथ पाक फौज ने LOC पर भारत की जो गुफ्तार पोस्ट है उसको भी तबाह कर दिया है और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौज जो है उनके हमले नाकाम बना दिए गए हैं, पसपा कर दिया गया है हिंदुस्तानी फौज को। उसके साथ साथ अब इंटरनेशनल जो डायस्पोरा है यानी कि अमेरिका और दीगर ममालिक वो भी इस मामले में इंगेज हो गए हैं। हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी के एडवाइज़र हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक DGIS हैं, उनका जो वहाँ के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं उनसे रब्ता भी हुआ है। तो अब तक की ऑब्वियस है कि एक डेवलपिंग सिचुएशन है, अब तक की सूरत हाल क्या है गुफ्तगू करते हैं। सदीक भाई, एक तो अगर आपके पास इस हवाले से मजीद कोई तफसीलात हो और इस सारे मामले पर आपका एनालिसिस क्या है? बिल्कुल, मैं उस पर आता हूँ। मैं 4-5 चीज़ें अर्ज़ कर दूँ। एक तो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि आसिम मलिक साहब जो कौमी सलामती के मुशीर भी हैं और एडिशनल उनके पास और DGI भी हैं, उनका अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से रब्ता हुआ है और अमरीका अब रब्ता कर रहा है पाकिस्तान और भारत दोनों से और वो चाह रहे हैं कि ये मामला आगे ना बढ़े। लेकिन ज़ाहिर है पाकिस्तान जवाब दे रहा है, पाकिस्तान जवाब देगा। और इस वक्त तक पाकिस्तान जो है वो मकबूजा कश्मीर के अंदर जो मिलिट्री इंस्टॉलेशंस हैं उसको मुसलसल टारगेट कर रहा है पाकिस्तान। और पाकिस्तान के जो पाकिस्तान एयरफोर्स है वो भारतीय जो जहाज़ हैं उनको टारगेट कर रहा है और इस वक्त तक 5 या 6 जो हैं ऑफिशियल कंफर्मेशन 5 की है कि 5 जहाज़ गिरा दिए गए हैं। अच्छा, पाकिस्तान इस वक्त तक पाकिस्तान ने किसी सिविलियन आबादी को निशाना नहीं बनाया। जिस तरह से भारत जो बुज़दिल भारत है जो उन्होंने दरिंदगी बर्बरियत और जजीदियत की है कि उन्होंने मसाजिद को टारगेट किया, उन्होंने सिविलियंस को टारगेट किया, लेकिन पाकिस्तान ने किसी सिविलियन को टारगेट नहीं किया। उसकी वजह यह है कि मकबूजा कश्मीर में ज़ाहिर है मुसलमान है, अक्सरियत है और सिविलियंस हैं, तो पाकिस्तान सिविलियंस को निशाना नहीं बना रहा। लेकिन ज़ाहिर है आज जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास है उसमें जब फैसले होंगे कि पाकिस्तान ने किस स्केल तक जाना है, किस शिद्दत तक जाना है, क्योंकि देखें 2019 में भी पाकिस्तान ने लॉक कर लिया था टारगेट जहाँ पे उनके आर्मी चीफ मौजूद थे, लेकिन पाकिस्तान ने उससे थोड़े से फासले पर स्ट्राइक की ताकि पाकिस्तान, ज़ाहिर है पाकिस्तान से उनको बताना चाहता था कि हमने आपके आर्मी चीफ को लॉक कर लिया था लेकिन हम इस जंग को आगे नहीं ले जाना चाहते। और फिर हमने उनका जहाज़ जो है वो गिराया और उनके पायलट को पकड़ा और 2 हमने जहाज़ टारगेट किए थे, एक उस तरफ गिर गया, एक पाकिस्तान के अंदर गिर गया। और
جو پاکستان نے ابھی 5 جہاز گرائے ہیں اس میں انڈیا ظاہر ہے ڈینائی کر رہا ہے، تو ڈینائی تو 2019 میں بھی کرتے تھے جب تک ہم نے ابھینندن نہیں دکھا دیا، تو انکار تو یہ اس وقت تک بھی کر رہے تھے، بلکہ اتنے بے شرم ہیں کہ اس کے بعد بھی آج تک جو ہے وہ مانتے نہیں ہے کہ پاکستان نے ہمارا جہاز جو ہے وہ گرایا تھا۔ اچھا، اس کے علاوہ لوگ نکلے سڑکوں پر، اور لوگوں نے سڑکوں پر نکلے ہیں لاہور میں، مختلف شہروں میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کیا ہے، اور مساجد میں نماز فجر کے ٹائم اب سے کچھ دیر پہلے نماز فجر ہوئی، پاکستان بھر میں دعائیں ہوئی پاک فوج کے لیے، اور بھارتی فوجیوں کی گرفتاری کی اطلاعات ہیں۔ اسد چودھری صاحب کا میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا جس میں ان کے سوچتے یہ کہتے ہیں کہ پاکستان آفیشلی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، کیونکہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب نے ایک چینل پہ اعتراف کر لیا کہ ہم نے بھارتی فوجیوں کو پکڑا ہے، لیکن پھر انہوں نے کہا نہیں وہ مجھے صحیح نہیں وہ کیا گیا، کوٹ نہیں کیا گیا، انہوں نے ریفیوز کر دیا۔ اسد چودھری صاحب کی خبر یہ ہے کہ پاکستان آفیشلی اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، لیکن ہم نے بھارتی فوجی جو ہے وہ پکڑے ہیں بارڈر کے اوپر۔ اس کے علاوہ اطلاعات ہے کہ بھارت جو ہے وہ اب ان ممالک سے رابطہ کر رہا ہے جن کے پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، عرب ممالک کے ساتھ، اور وہ یہ چاہ رہا ہے کہ پاکستان اس طرح سے اس معاملے پہ جو پاکستان کر رہا ہے، ظاہر ہے پچھلے 3-4 گھنٹوں میں جو پاکستان نے کر چھوڑا ہے، تو بھارت اب نہیں چاہتا کہ شدت بڑھے، انہیں اندازہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ تک جا سکتا ہے اور جائے گا۔ اور آج جو ہے ڈی جی آئی SPR نے بتایا کہ آج میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا کو وہ لے کر جائیں گے اور دکھائیں گے کہ کہاں کہاں پر بھارت نے جو ہے وہ میزائل مارے ہیں، اور کس طرح سویلینز اور مساجد، خاص طور پہ مساجد کو شہید کیا گیا ہے۔ اور اطلاعات ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ان کے ڈیمز کو نشانہ بنائے گا، اور جو پاکستان ایکٹیویٹیز کر رہا ہے، ریئیکٹ کر رہا ہے، وہ پاکستان ساتھ ویڈیوز بھی جاری کر رہا ہے۔ اچھا، پاکستان تحریک انصاف کا اب سے کوئی 10 منٹ پہلے بڑا اہم اس پہ رد عمل ہے بطور جماعت۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا عارف الوی صاحب، عمر ایوب صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب، شیخ وقاص اکرم صاحب، ان کا رد عمل ہے جو کہ بہرحال پاکستانی کسی ٹی وی چینل نے اس کو کوریج نہیں دی، بالکل کہیں ذکر نہیں ہے تحریک انصاف کا پاکستان کے کسی ٹی وی چینل کے اوپر، اور نون لیگ کے تو مطلب یونین کونسل لیول کا بھی کوئی اگر رہنما ہے تو وہ بیان دے رہا ہے تو اس کو پاکستانی ٹی وی چینل جو ہے وہ کور کر رہے ہیں، لیکن PTI کا مکمل بلیک آؤٹ اس وقت تک پاکستانی ٹی وی چینلز کے اوپر ہے، وہ کہ ٹویٹر جو ہے وہ بغیر VPN کے چل رہا ہے۔ PTI کا جو رد عمل ہے اس میں انہوں نے کہا کہ بھارت کی جانب سے نہتے پاکستانی شہریوں اور مساجد کو نشانہ بنایا گیا ہے، ہمارے وطن عزیز پر حملہ کیا گیا ہے، یہ اقدام نہ صرف بین الاقوامی قوانین، انسانی حقوق اور جنگی ضابطوں کی سنگین خلاف ورزی ہے، بلکہ خطے کے امن اور استحکام کے لیے ایک خطرناک چیلنج بھی ہے۔ بھارتی قیادت کا یہ طرز عمل پہلگام کے فالس فلیگ آپریشن اور اندرونی سیاسی دباؤ کی عکاسی کرتا ہے، جو مودی سرکار کو پالیسیز کے بجائے پروپیگنڈے اور اشتعال انگیزی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ اس قسم کی کارروائیاں جنوبی ایشیا میں امن کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کے مترادف ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف واضح کرنا چاہتی ہے کہ یہ وہی پاکستان ہے جس نے 2019 میں وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں بھارت کو منہ توڑ جواب دیا تھا۔ 25 کروڑ باشعور پاکستانی باوقار اور وطن سے بے لوث محبت رکھنے والے شہریوں کا ملک ہے۔ یہ مملکت صرف سرحدوں کا نام نہیں بلکہ ایک نظریہ اور عزم کا استعارہ ہے۔ پاکستان اپنے جغرافیائی، نظریاتی اور قومی مفادات کے دفاع کے لیے ہر سطح پر مکمل طور پر تیار اور متحد ہے۔ اس نازک وقت میں جب قوم کو داخلی اتحاد، قیادت اور یکجہتی کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ چیئرمین عمران خان اور تمام سیاسی قیدیوں کو بلا جواز قید نہ صرف بنیادی انسانی حقوق کی پامالی ہے بلکہ قومی یکجہتی پر ایک خطرناک ضرب ہے، اور جنگی حالات میں عمران خان جیسے قومی یکجہتی کی علامت والی شخصیت کو جیل میں رکھنا ان کی جان کو خطرے میں ڈالنا اور ملک کی سالمیت کو خطرے میں رکھنے کے مترادف ہے۔ ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ عمران خان اور دیگر تمام سیاسی اسیران کو فی الفور رہا کیا جائے تاکہ پوری قوم متحد ہو کر درپیش خطرات کا بھرپور مقابلہ کر سکے۔ پاکستان تحریک انصاف عالمی برادری، اقوام متحدہ اور OIC اور دیگر انسانی حقوق کے تمام اداروں سے مطالبہ کرتی ہے کہ بھارتی اشتعال انگیزی کا سنجیدگی سے نوٹس لیں اور جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے قیام کے لیے اپنی ذمہ داریاں ادا کریں۔ سیکنڈ لاسٹ بات وہ یہ کرتے ہیں کہ پاکستان ایک ذمہ دار، پرامن، امن پسند اور باوقار ریاست ہے، تاہم اگر ہماری خود مختاری، شہریوں کی سلامتی یا قومی وقار کو چیلنج کیا گیا تو اس کا مؤثر، فوری اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا اور دیا جا رہا ہے۔ یہ وطن ہماری پہچان ہے، ہمارا فخر ہے، ہمارا ایمان ہے۔ پاکستان ہمیشہ قائم و دائم رہے گا انشاءاللہ۔ اس نازک وقت میں پاکستان تحریک انصاف اپنی افواج کے ایک ایک سپاہی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پاکستان زندہ باد اور فری خان رائٹ ناؤ، یہ تحریک انصاف کی جانب سے موقف آیا ہے۔ اور ایک چیز میں عرض کر دوں، عمران خان صاحب کا ٹویٹ ہو یا تحریک انصاف کا یہ والا بھی رد عمل ہو، انتہائی کمپریہنسو، جس میں تمام چیزوں کا احاطہ کیا گیا، اور میرا یہ خیال ہے کہ تحریک انصاف کا عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ بہت جائز ہے، اور میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ سے کسی محفوظ مقام کے اوپر منتقل کیا جائے۔ ان کا پیغام بھی آنا چاہیے قوم کے نام، اور اس سے زیادہ پاکستان پر کڑا وقت نہیں آ سکتا جو جس ٹائم سے پاکستان گزرا ہے۔ اور میرا خیال ہے ہمیں جس طرح تحریک انصاف نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا، اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کیا، اور ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے چودھری صاحب کے پاس جانے سے پہلے، دیکھیں اجاز چودھری صاحب، شامی محمود قریشی صاحب، یاسمین راشد صاحبہ، عمر سرفراز چیمہ صاحب 2 سال سے پابند سلاسل ہیں، کیا نہیں ہوا ان کے ساتھ؟ عدالتوں سے کون سی ناانصافی جو ان کے ساتھ نہیں ہوئی؟ لیکن 22 اپریل سے لے کے اب تک 4 بار وہ بیانات دے چکے ہیں جس میں انہوں نے کوئی پرسنل بات نہیں کی، کوئی شکوہ نہیں کیا، کوئی گلہ نہیں کیا، یہ نہیں کہا کہ ہمیں رہا کرو، کوئی بات نہیں کی، صرف پاکستان کی بات کی ہے، پاکستان پاکستان پاکستان۔ اگر ان کا یہ جیسچر ہے تو میرا خیال ہے دوسری طرف سے بھی اب پازیٹیو جیسچر جو ہے وہ آنا چاہیے۔ چلیں جی، بہرحال دیکھتے ہیں کہ دوسری طرف سے کیا پازیٹیو جیسچر دکھایا جاتا ہے۔ صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ ایک تو پاکستان نے
ऑफिशियली तस्लीम किया कि हिंदुस्तान के इन हमलों से हमारे यहाँ ये नुकसान हुआ और कौम को इस हवाले से आगाह भी किया, एतमाद में भी लिया और भरपूर रिटेलिएट भी किया जा रहा है। एक तो ये बताइएगा कि ये अब तक जो 5 जंगी तैयारे गिराने की तफसीलात हैं वो तैयारे थे कौन से, और दूसरा हिंदुस्तान इस हवाले से क्या सोच रहा है, वो किसी चीज़ को ऑन भी कर रहा है या नहीं? शुक्रिया वसीम। सियालकोट बॉर्डर पे भारतीय फौजी जो गिरफ्तार होने की जो खबर आई थी उस पर वो खबर नहीं है, मेरा एनालिसिस है कि आपने बंदे पकड़ लिए और आप क्यों कहेंगे कि हमारे पास हैं बंदे, आप रोएं पिटें चीखें मारें, वो वाली बात है। देखिए, जो जहाज़ अभी तक पाकिस्तान ने गिराए हैं रिपोर्टेडली उसमें 3 राफेल हैं जो उन्होंने ज़ाहिर फ्रांस से लिए, एक ये सू है, SU भी लोग इसको कहते हैं, सू भी कहते हैं, और एक MiG-29 है। राफेल तो हिंदुस्तान अपने एयरफोर्स का बैकबोन समझता है। बैकबोन समझता है वो। राफेल खरीदने के बाद वो समझता था कि शायद अब 2019 जैसे मामला नहीं रहेंगे, लेकिन ज़ाहिर है अगर इंडिया ने राफेल खरीदा है तो 5-6 साल में पाकिस्तान एयरफोर्स ने भी तो जिद्दत की तरफ सफ़र किया। और इसमें चौधरी साहब ये बात हमें याद रखनी चाहिए कि जब 2019 में मार पड़ी थी मोदी को और उसकी कमर टूट गई थी और पूरी दुनिया में उसको जिल्लत का सामना करना पड़ा कि पाकिस्तान ने उनके 2 जहाज गिराए, उनका पायलट पकड़ लिया, पूरी दुनिया को दिखाया, उस वक्त मोदी ने एक ही कहा था, काश हमारे पास राफेल होते, काश हमारे पास राफेल होते तो हम इतनी जिल्लत का सामना ना करते। और फिर गरीब भारतीय आवाम जो है जो पैसा उनके ऊपर खर्च होना था वो पैसा राफेल खरीदने पे खर्च किया, और फिर नतीजा ये है कि पहली मर्तबा जब उनको टेस्ट करना पड़ रहा है किसी मैदान के अंदर, तो अभी तक 3 जो हैं वो गिराने की मुसद्दिका जो खबरें हैं वो आ चुकी हैं कि 3 राफेल तैयारे जो हैं वो गिर चुके हैं। अच्छा देखिए वसीम मलिक साहब, मैं अगेन वही कहूँगा कि उन्होंने जो हमारी इंटरनेशनल बाउंड्री के ऊपर उसकी जो खिलाफ वर्जी की है उसके ऊपर पाकिस्तान अभी जवाब देने का हक महफूज रखता है। पाकिस्तान ने देगा ऑब्वियसली। सॉरी, मैं ये वजाहत आप जरूर किया करें, उससे ये है कि कई सुनने वालों को ये लगता है कि शायद अभी तक पाकिस्तान ने कुछ नहीं किया। ये थोड़ा सा क्लैरिफाई कर दिया करें कि अभी तक पाकिस्तान LOC के ऊपर जो वो एरियाज हैं, उधर मुतनाज़ा जो इलाका है, जो मकबूजा कश्मीर है, काबिज जो भारतीय फौज है भारतीय फौज के बेसिस के ऊपर पाकिस्तान अटैक कर रहा है, पाकिस्तान जमीनी रास्ते से उनके ऊपर अटैक कर रहा है, पाकिस्तान उनके जहाज गिरा रहा है, लेकिन भारत के किसी शहर को अभी तक पाकिस्तान ने निशाना नहीं बनाया। और उसकी वजह यह है कि उन्होंने तो जंग मुसल्लत कर दी ना, उन्होंने तो ऐलान जंग कर दिया, उन्होंने तो जंग छेड़ दी। पाकिस्तान ने अब भारत के किस एरिया को और किस तरह से अटैक करना है वो ज़ाहिर कौमी इस्लामी कमेटी के इजलास में डिसाइड। बिल्कुल, बहुत सारे माहिरीन इस पे गुफ्तगू ज़ाहिर कर भी रहे हैं, वो उसको मुख्तलिफ जो डैम्स हैं, मतनाज़ा डैम्स जो भारत ने जिनकी तामीर की थी उससे भी जोड़ रहे हैं कि वहाँ पे भी हमला किया जा सकता है। बठिंडा के अंदर एक बहुत बड़ा उनका असला डिपो है, उसका भी लोग तस्करा कर रहे हैं कि उसको भी निशाना बनाया जा सकता है। लेकिन ज़ाहिर है पाक माजी की तरह इस मरतबा भी पाक फौज ने भी वाज़ेह किया था और पाकिस्तान रियासत पाकिस्तान ने भी वाज़ेह किया था कि अपनी मर्जी की जगह पे अपनी मर्जी के तरीके से मारेंगे। अच्छा, LOC के ऊपर जो है बहुत ज़्यादा जगहों पे इस तरह हुआ है कि भारतीय फौज जो है वो अपनी चेक पोस्टें छोड़ के वहाँ से भागी है। ये मामूली वाक़या नहीं है, ये मामूली खबर नहीं है। यानी आप पाकिस्तान का जो वहाँ पे रिस्पांस है वो इतना तगड़ा था जवानों का कि वो मोर्चे छोड़ के, चेक पोस्ट छोड़ के वहाँ से भाग निकले हैं। यानी एयर टू एयर जो हुआ उसमें तो पाकिस्तान ने पाकिस्तान ने ऐसे वो तैयारी कराए हैं, 4.5 घंटे के अंदर 6 तैयारों की खबर आ रही है, चलें 5 ही मान लें। इतनी जल्दी तो सीजन के अंदर बटेरे नहीं पकड़े जा रहे होते जितनी जल्दी उनके राफेल जो हैं वो मारे जा रहे हैं। अब वो बल्कि किसी ने लिखा हुआ था कि ये पता नहीं पाकिस्तान की ये फोर्स जो इतनी तकड़ी है या भारत का वो सत्यानाश है। अच्छा, अब इसमें अहम चीज़ जो है ना मेरे हिसाब से, ये जो मार्को रूबियो से रब्ता किया गया है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने रब्ता किया मार्को रूबियो से, ऑब्वियसली उन्होंने कहा होगा कि ये इंटरनेशनल बाउंड्री की ये खिलाफवर्जी की है, उनको बता दिया होगा कि हम जवाब देंगे, उनके ऊपर वाजे कर दिया होगा। भारत जो है वो सफारती तौर पर फ्रंट के ऊपर रब्ते करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन चूंकि भारत से जो ब्लंडर हो चुका हुआ है, आलमी बरादरी इसको संजीदा नहीं ले रही। भारत का जो बचपना कह लें, उनका जंगी जुनून कह लें, बहुत सारे लोगों ने मीडिएट करने की कोशिश की, पुतिन ने भी फोन किया, डोनाल्ड ट्रंप ने इसके ऊपर स्टेटमेंट दिया, मुख्तलिफ ममालिक के स्टेटमेंट्स जो हैं इस मामले के ऊपर आए, लेकिन भारत जो है वो शरारत करने से बाज नहीं आया। वो जिस तरह कहते हैं कि कुत्ते की दुम जो है वो सीधी नहीं होती, तो मोदी जो है वो, आप चले मैं आगे कुछ नहीं कहता, उसके भी यही हालात हैं। उसने इस तरीके से सीधा नहीं होना था, उसने छितर खाने थे, उसको डंडा फिरना था, उसके जहाज मारे गए हैं, उसके राफेल गिरे हैं, उसके ख्वाब, उसकी उम्मीदें, नाज नखरे सब मट्टी में मिले हैं। और मेरा ये ख्याल है कि जब 10 बजे कौमी इस्लामती कमेटी का इजलास हो जाएगा और उसके बाद देखें, वो सिटीजन कह रहे थे ना कि पाकिस्तान अटैक करेगा, ऑब्वियसली पाकिस्तान हक बजाना है हमला करने में, जवाबी हमला करने में, लेकिन अब पाकिस्तान के पास मार्जिन बहुत ज्यादा है। आप भारत के ऊपर पाबंदियां लगवाने की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि पूरी दुनिया ने देख लिया, आप कोई ढकी छुपी बात रही नहीं है। आप पाबंदियां लगवाने की तरफ जा सकते हैं। भारत के ऊपर ऑलरेडी जो अमेरिका ट्रंप ने टैरिफ्स लगाए थे, उसकी मईशत को जो धचका पहुंचना था, अब वो जो मामला थे वो मजीद संगीन होने जा रहे हैं भारत के साथ। और मुझे ये लगता है कि जो इरादे हमारी फोर्सेस के हैं, रियासत पाकिस्तान के हैं, वो जिस तरह लाटू घूमता है, मोदी का यही हाल होने वाला है।
آپ کے پاس ایک اور اپڈیٹ یہ ہے کہ جہاں پہ پاکستان کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہیں جن ایریاز کی، کیونکہ اب پاکستان ریئیکٹ کر رہا ہے، پاکستان اٹیک کر رہا ہے زمینی راستے سے بھی، فضائی راستے سے بھی بھارت کو، تو اب بھارت ظاہر ہے مزید کچھ ایریاز کو نشانہ بنائے گا، تو جو پاکستان کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہیں جن علاقوں کو وہ بنا سکتے ہیں نشانہ، تو ان ایریاز کو جو ہے وہ خالی کروایا جا رہا ہے۔ اچھا، کچھ اور انفارمیشن ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اب یہ بات تو کنفرم ہے کہ اب یہ معاملہ ابھی تو آگے بڑھے گا، تو اس میں جو ایک تو پنجاب کے اندر جو ہے وہ تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ہائی لائٹ کر دیا گیا ہے، اور طبی جو طبی عملہ جو ہے، ڈاکٹر جو ہیں، نرسز جو ہیں، پیرامیڈیکل اسٹاف جو ہے، ان کو ڈیوٹی پہ رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے، چھٹیاں ان کی منسوخ کر دی گئی ہیں، اور ضلعی انتظامیہ جتنی بھی ہے ان کو کہا گیا ہے کہ وہ 24/7 جو ہے وہ الرٹ رہیں۔ ہنگامی صورتحال میں سول ڈیفنس کے جو تمام ادارے ہیں ان کے تمام وسائل کو جو ہے کہا گیا ہے کہ ان کو متحرک کریں، اور اسی طرح سے کہا گیا کہ صوبے بھر میں ہنگامی صورتحال کے اعلان کے لیے سائرن اور وارننگ سسٹم جو ہے اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں، اور شہری دفاع کے لیے شیلٹرز کے تعین اور انہیں فنکشنل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پنجاب پولیس، سول ڈیفنس، ریسکیو 112 اور تمام متعلقہ اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے، اور ساتھ ہی سول ڈیفنس کے تمام عملے کو شہری دفاع کے لیے فیلڈ آپریشنز کا حکم دیا گیا ہے۔ مشرقی سرحد پر سنگین سیکورٹی صورتحال کے پیش نظر فورسز کو متحرک کیا گیا ہے، اور پنجاب بھر کے کنٹرول رومز کو محکمہ داخلہ پنجاب کے مرکزی کنٹرول روم سے منسلک کر دیا گیا ہے، اور ہنگامی صورتحال میں ہسپتالوں اور مواصلاتی لائنوں کو مکمل طور پر فعال رکھے جانے کے احکامات دیے گئے ہیں، اور تمام جو تربیت یافتہ افراد ہیں ان کو فیلڈ میں متحرک کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور محکمہ داخلہ نے ضروری شہری خدمات اور حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے ایڈوائزری بھی جاری کی ہے، اور اسی طرح سے کہا گیا ہے کہ تمام جو سرکاری محکمے ہیں وہ الرٹ رہیں اور وہ مکمل طور پہ ساری صورتحال کے لیے جو ہے وہ تیار رہیں۔ تو چیزیں کافی تیزی سے ہو رہی ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ ابھی تو 5-6 گھنٹے مسلسل یہ صورتحال چلے گی، لیکن بڑے جو اعلانات ہیں، اس ساری صورتحال سے بھی بڑے جو اعلانات ہیں وہ ظاہر ہے 10 بجے جب قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوگا تو اس وقت بڑے فیصلے جو ہیں وہ ہمارے سامنے آئیں گے۔ بہت شکریہ جی آپ دونوں کا۔ بہرحال جنگ نہ تو پاکستان کی کبھی خواہش رہی ہے اور نہ ہی ہونی چاہیے، جس طرح ہمارے 8 لوگ جو ہیں وہ جامع شہادت نوش کر چکے ہیں، اور اسی طرح اگر جنگ ہوئی تو دونوں طرف کی سویلین آبادی بھی نشانہ بن سکتی ہے، بن رہی ہے ایگزیکٹلی، اور دونوں ممالک کا جو ایک معاشی نقصان ہم تو امن کی بات کر رہے تھے، تو جس طرح دونوں ممالک کا ایک معاشی نقصان بھی ہو سکتا ہے، لیکن بھارت نے جب ملکی پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت پر حملہ کیا یا اسے میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش بھی کی ہے، تو پاکستان کا جو رسپانس ہے وہ اب پوری دنیا دیکھ چکی ہے، اس دعا اور اس امید کے ساتھ کہ پاکستان تا قیامت زندہ باد رہے۔ انشاءاللہ۔